Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Welcome to Tajweed Express class. आइए अपना फर्स्ट क्लास स्टार्ट करें. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम. तजवीद कुरान को बहुत ही खूबसूरती के साथ प्रॉपर प्रोनाउंसिएशन, सिफात और रूल्स के अकॉर्डिंग पढ़ना. हम सब जानते हैं ना कि कुरान हमारे प्यारे अल्लाह पाक ने जिब्राइल अलैहिस्सलाम के जरिए हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर नाजिल किया. जिब्राइल अलैहिस्सलाम कुरान को लेकर आए और हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सिखाया. तो जिस तरह से हमारे प्यारे नबी ने कुरान सीखा और पढ़ा, हम सब उम्मतियों पर भी फर्ज बनता है कि हम कुरान को वैसे ही एज इट इज सीखें, थोड़ा भी मिस्टेक नहीं करें. ये जो पूरी दुनिया है इतनी बड़ी, उसमें कई सारे मुल्क हैं और इतनी सारे मुल्क की जो लैंग्वेजेस हैं वो कितने डिफरेंस है ना. कहीं हिंदी, कहीं इंग्लिश, कहीं उर्दू. पर हम सब जानते हैं ना कि कुरान जो है वो अरबिक लैंग्वेज में है. तो इसीलिए हमें अरब्स के तरीके पे पढ़ना होगा, अरबी में. और अरबी बिल्कुल करेक्ट, विदाउट एनी मिस्टेक. तो इसीलिए परफेक्शन के लिए, ताकि कोई भी गलती की गुंजाइश बाकी ना रहे, इसीलिए तजवीद के साथ कुरान पढ़ना बहुत जरूरी है. तो आज फर्स्ट डे मैं आपको बताऊंगी कि अगर अगर कुरान तजवीद के साथ हम नहीं पढ़ते हैं तो क्या होगा. तो आइए मैं आपको कुछ एग्जाम्पल्स के थ्रू ये चीज बताती हूँ कि ऐसा क्या होगा अगर हम तजवीद नहीं सीखते हैं. तो मिस्टेक्स होंगे, प्रॉब्लम्स होंगी, मखारिज में, सिफात में, एट्रीब्यूट्स में, रूल्स में, मद्दा में, स्ट्रेचेस करने में. तो आइए एग्जाम्पल्स देखते हैं कुछ. सबसे पहला एग्जाम्पल हम सूर्य इखलास से लेते हैं. कुल कुल हुवल्लाहु अहद. कुल का मतलब होता है कह दो, कह दो अल्लाह एक है. अगर इस काफ की जगह हमने इस काफ को पढ़ा कुल कुल, तो इसका मतलब हो जाएगा खाओ, खाओ अल्लाह एक है. नऊजुबिल्लाह. देखा कितनी बड़ी तब्दीली और कितनी बड़ी मिस्टेक. आइए मैं आपको एक और एग्जाम्पल के थ्रू बताऊं. सूर्य नस्र. इज़ा जाअ नस्रुल्लाहि वल फतह. नस्र का मतलब होता है मदद. जब आई अल्लाह की मदद. नस्र, नस्र मतलब मदद. अगर सौद की जगह हम सीन को अदा करते हैं बोलने में, क्योंकि दोनों को बोलने का जो है थोड़ा बहुत डिफरेंस है. हम बोल दिए नस्र, नस्र. नौसरों की जगह नस्र, तो उसका मतलब हो जाएगा गिद्ध. जब आई अल्लाह की गिद्ध, अस्तगफिरुल्लाह. देखा मायने में कितनी चेंजेस हैं. इसीलिए हमें अपने अल्फाज को, हमें बोलना, जो कुरान का जो एक एक हुरूफ अदा करना है, बहुत सही करना बहुत जरूरी है. आइए हम और आगे आपको दिखाएं कुछ. सूर्य फातिहा. हम सब नमाज पढ़ते हैं ना, पांचों टाइम हम सब नमाज पढ़ते हैं, और सूर्य फातिहा के बिना तो नमाज इनकम्प्लीट है. तो उसमें एक बीच की आयत हम लेते हैं, इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन, जिसका मायने होता है या अल्लाह हम सिर्फ तेरी ही इबादत करते हैं और तुझी से मदद मांगते हैं. इय्याका सिर्फ तुझी से. अगर हम इस इय्याका, जहां पे यह मुशद्दा तस्दीद लग रहा है, इसको अगर हम लाइटली पढ़ दें, इसको हटाकर हम लाइटली पढ़ दें, तो कैसे होगा. इय्याका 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 इय्याका. तो उस इय्याका का मतलब हो जाएगा ओ सनलाइट, ए सूरज की रोशनी, हम तेरी ही इबादत करते हैं और तुझी से मदद मांगते हैं. नऊदु बिल्लाह, ये तो एक शिर्क जैसा हो जाएगा. तो आप लोग देख रहे हैं कि मायने में कितनी ज्यादा तब्दीली
اگر ہم غلط لفظ غلط الفاظ قرآن میں ادا کر رہے ہیں تو ہو رہا ہے. آئیے ہم ایک دو ایگزامپلس اور لے لیتے ہیں. علیم، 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 اس کا مطلب ہوتا ہے آل نوئنگ، سب کچھ جاننے والا. علیم کی جگہ ہم بول دیے علیم، علیم، الف سے علیم، اس کا مطلب ہو جائے گا پینفل، درد بھرا. استغفر اللہ. اب آتے ہیں ہم، یہ دیکھیے ففتھ میں آپ کو دکھاتی ہوں. یہ ہے کیا لکھا ہوا ہے؟ اللہ اکبر، اللہ اکبر. اگر اس اللہ اکبر کی جگہ، اس کو بہت لوگ ہیں جو کہہ دیتے ہیں اللہ اکبر، اللہ اکبر، اللہ اکبر، تو اس کی صفات میں چینج ہو جائے گی. اللہ کا جو صفات ہے، لام موٹا پڑھنا ہے نا، ایک کھڑی زبر ہے تو اس کو اللہ کھینچنا، اکبر کاف کو پتلا کرنا، اس را کو موٹا کرنا، تو اس کو ہمیں عربک وے پہ پڑھنا ہے. ایک لاسٹ میں ایک اور ہم دیکھ لیتے ہیں. خلقنا، خلقنا، اس کا مطلب ہوتا ہے وی کریٹڈ، ہم نے بنایا. اگر اس کو خلقنا کو پڑھنے میں کسی نے پڑھ دیا خلقنا، خلقنا، تو اس کا مطلب ہو جاتا ہے دوز وومن کریٹڈ، ان عورتوں نے پیدا کیا. اگر اس کو ہم نے نہیں کھینچا، اس مدہ کو ہم نے نا کی جگہ میں ہم نے نہ کر دیا، تو اس میں بھی معنی چینجز ہو جائیں گے، ان کے رولز بدل جائیں گے. تو اس لیے ہم سب پر فرض ہے کہ قرآن کو ہم تجوید کے ساتھ پڑھیں، کیونکہ اگر ہم نہیں پڑھیں گے تو اس میں میجر اور مائنر مسٹیکس ہوں گے، جو کہ بہت ہی بڑے گناہ میں شامل ہو جائے گا. جب تک ہمیں نہیں پتا تھا، ہم اننون تھے، تب تک اللہ غفور الرحیم ہے، معاف کرنے والے ہیں. پر اب ہمیں جبکہ پتا ہے کہ قرآن کو تجوید کے ساتھ ادا کرنا ضروری ہے، ہمارے پاس سورسز ہیں، ایزیلی اویلیبل ہیں ہر جگہ موبائل کے تھرو، تو کیوں نہ ہم اپنے وقت کو، تھوڑے سے وقت کو لرننگ میں لگائیں. تو اس لیے ہم اور آپ مل کر انشاءاللہ نیکسٹ ویک سے اسٹیپ بائی اسٹیپ، بالکل بیسک سے، سلولی تھوڑا تھوڑا سا ہم تجوید پڑھتے چلیں گے اور سیکھتے چلیں گے، اور انشاءاللہ ایک دن ہم پراپر قرآن کو تجوید کے ساتھ ادا کریں گے. اللہ سے امید بالکل نہیں چھوڑنا ہے، اور ہم اپنا وقت اللہ کے لیے دے رہے ہیں، اللہ کی محبت پانے کے لیے دے رہے ہیں. تو اس لیے اللہ کو راضی کرنا ہے، تو ہم سب کو یہ ارادہ کرنا ہے کہ ہمیں قرآن کو پراپر تجوید کے ساتھ سیکھنا ہے. ٹھیک ہے؟ تو انشاءاللہ ہم تجوید ایکسپریس کے نیکسٹ ویڈیو میں ملیں گے. اللہ حافظ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جزاک اللہ خیر.